अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हफीज हैदर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। अगर बात की जाए एडिक्शन की, नशे की, तो बहुत सारे लोग जो हैं एडिक्शन की बीमारी में मुब्तला हैं और वो जो है नशे के साथ जो है अपनी जिंदगी को गुजार रहे हैं और वो जो है उससे बचना भी चाहते हैं। अक्सर नशा करने वाले को जो है बहुत सारी जो है मुश्किलात को फेस करना पड़ता है, लेकिन वो उन तमाम मुश्किलात को भूलकर नशे का इस्तेमाल करना जो है उसे ज्यादा फायदेमंद लगता है। उसे लगता है कि जो नशा वो इस्तेमाल कर रहा है वो जो है उसके लिए बहुत जरूरी है। ये इस्तेमाल करेगा तो बहुत फायदे में रहेगा और अगर ये इस्तेमाल ही नहीं करेगा तो इसके बगैर इसकी जिंदगी है ही नहीं। अक्सर लोग जो है मुख्तलिफ तरह के जो है नशा और केमिकल ले रहे होते हैं, मुख्तलिफ तरह की ड्रग्स जो है वो ले रहे होते हैं और उनकी जो फैमिली होती है वो जो है इस आदत से, इस नशे की बीमारी से बेहद परेशान होती है। अक्सर जो लोग हैं जो नशे की तरफ जो है राग़िब होते हैं, जब वो नशा कर रहे होते हैं तब जो है इनके पास बहुत सारी फैसिलिटीज होती हैं। जब चाहे जहां से चाहे जो है ये पैसों का जुगाड़ लगा लेते हैं और नशे के लिए जो है जो पैसे इनको जरूरत के हैं नशे की, वो जो है उन पैसों का नशा खरीद लेते हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका ताल्लुक एलीट क्लास से है और उनके लिए नशा जो है वो पार्टी, ड्रग्स, फंक्शंस और बहुत कुछ जो है उन्होंने टाइटल एंड टैग्स दिए होते हैं कि नशा जो है हम इस वजूहात की बेस पे करते हैं और जो नशा नहीं करता उसे जो है वो कूलनेस का टैग नहीं लगता, उसे जो है वो अपनी जो उनकी एलीट क्लास है उसमें एक्सेप्टेंस नहीं है, या जो है बहुत सारे उन्होंने जो है इस तरह की चीजें जो है वो जनरलाइज की होती हैं। और वो लोग तो जो है उनके लिए नशा खरीदना और नशे का इस्तेमाल करना बड़ा आसान होता है। वो अपनी जिंदगी में जो है बाज़ दफा जो है नशा छोड़ने के लिए डिफरेंट रिहेबिलिटेशन सेंटर भी विजिट करते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास पैसा होता है। वो जो है उस पैसे का जो है इस्तेमाल करके अपने इलाज के लिए जो है किसी न किसी रिहेबिलिटेशन विजिट करते हैं और वो जो है वहां से इलाज करवाते हैं। बहुत सारे ऐसे केसेस हैं कि वो जो है सक्सेसफुली जो है उन्होंने अपनी जो है जिंदगी में नशे को छोड़ दिया, लेकिन बाज़ दफा जो है ऐसे भी लोग होते हैं कि सिर्फ इलाज के बाद दोबारा जाकर नशे की तरफ जो है राग़िब हो जाते हैं। तो आज जो है स्पेशली उन लोगों के ऊपर बात करूंगा जो लोअर क्लास से या मिडिल क्लास से जिनका ताल्लुक होता है और वो नशे की जिंदगी गुजार रहे होते हैं, तो उनकी जिंदगी कैसी होती है। ये जो लोग जो लोअर क्लास एंड मिडिल क्लास से होते हैं, इनकी जिंदगी में नशा जो है इनकी जो है जिंदगी गुजारने की जरूरत बना होता है। ये या तो वो पैसे जो है वो नशे के ऊपर खर्च कर रहे होते हैं या वही पैसे जो है घर वालों को दे रहे होते हैं। शुरू में जो है ये कम पैसों से जो है नशे की तरफ जाते हैं और जो है अपनी जरूरत के मुताबिक जो है नशा इस्तेमाल कर रहे होते हैं। लेकिन एक वक्त ऐसा आता है कि जब जो है नशे का स्पेसिफिक टॉलरेंस लेवल जैसे ही ऊपर की तरफ जाता है, इनकी जेब से उतने ही ज्यादा पैसे जो है बढ़ना शुरू हो जाते हैं। इनकी जो है डेली की रूटीन में या वीकली रूटीन में या मंथली रूटीन के अंदर जो है उन पैसों का इजाफा होना शुरू हो जाता है। इनके लिए नशा खरीदना जो है शुरू में तो बड़ा आसान और बड़ा इजी होता है, लेकिन जैसे जैसे ये नशे की लत में, नशे की बीमारी में जो है मुब्तला होते रहते हैं तो इनके लिए नशा खरीदना उतना ही मुश्किल होता रहता है। लेकिन इसके बावजूद ये जो है मुख्तलिफ तरह के जुगाड़ जो है वो लगा रहे होते हैं। कोई अपने जो है फैमिली मेंबर से जो है बोरो कर रहा होता है कि मुझे जो है पैसे चाहिए, मैंने इस काम पर इन्वेस्ट करने, लेकिन एक्चुअली वो जो है नशे के ऊपर कर रहा होता है। अक्सर जो है वो घर का जो है यहाँ तक नौबत आ जाती है कि सामान बेचना शुरू कर देते हैं। घर में जो है पहले बड़े शौक से जो है जब वो नशा नहीं करते तो वो घर को सजाते हैं, मेंटेन करते हैं, जरूरियात जिंदगी की हर चीज को जो है वो अप्रोच करते हैं और घर में लेकर आते हैं कि हम भी जो है एक अच्छे स्टैंडर्ड्स और जो हमारे सोशल नॉर्म्स हैं, जो हमारे फैमिली के लिए बहुत एक्सेप्टेबल है और जो भी जरूरत है हमारे घर के लिए, हम वो चीजें मार्केट से खरीद लें। फिर
جو ہے ہوتا کیا ہے، جب جو ہے ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے، نشے کی ضرورت جو ہے بہت زیادہ ہوتی ہے اور کہیں سے ان کو بورو بھی کیے ہوئے نہیں ملتے، تو پھر جو ہے انہیں مجبور ہو کر اپنے گھر میں سے آہستہ آہستہ جو ہے یہ سامان جو ہے وہ باہر دوسرے لوگوں کو سیل کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر جو ہے یہ اتنے مجبور ہو جاتے ہیں کہ ان کے پاس سوائے جو ہے ایک ایسی زندگی گزارنے کے کچھ بھی نہیں ہوتے، کیونکہ ان لوگوں کے پاس جو ہے علاج کے لیے پیسے نہیں ہوتے، اور پھر جو ہے اگر ہوتے بھی ہیں تو پھر جو ہے یا تو وہ اس سے گھر چل سکتا ہے، یا ان کا نشہ چل سکتا ہے، یا پھر جو ہے صرف اور صرف نشے کا علاج چل سکتا ہے۔ تو یہ جو ہے لوگ نشے کی اتنی لت اور اتنی کی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں کہ یہ جو ہے ڈفرینٹ سورسز کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہوتے ہیں، ڈفرینٹ گورنمنٹ سینٹرز اور بہت ساری جو ہے اور بھی جو ہے این جی اوز کے انڈر جو ہے چلنے والے اداروں کی طرف جو ہے یہ رجحان کرتے ہیں اور وہاں جا کر اپنا جو ہے علاج کروانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن پھر جو ہے یہ ایک بات بھول جاتے ہیں کہ اگر وہاں پر سروسز اس کو مل رہی ہے یا ان کو جو ہے سروسز مل رہی ہیں، وہ جو ہے پراپر جو ہے وہ سروسز لینا پسند ہی نہیں کرتے۔ کیوں؟ یہ جو لوگ ہیں یہ جو ہے ہینڈ اینڈ ماؤتھ ہوتے ہیں، ان کے پاس جتنا ریسورس ہوتا ہے یہاں یہ تو اپنی لائف کے اوپر جو ہے وہ لگا لیتے ہیں یا اس سے گھر چلا رہے ہوتے ہیں، تو پھر یہ جو ہے کیا کرتے ہیں کہ دوبارہ سے جب واپس آتے ہیں علاج کروا کے، تو بہت سارے ایسے کیسز سامنے آتے ہیں کہ جو صرف اور صرف جو ہے جسمانی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے، جسمانی سمٹمز کو جو ہے بہتر کرنے کے لیے کسی ریہیبلیٹیشن سینٹر اور جو ہے یا کسی جو ہے ہاسپٹل میں وزٹ کرتے ہیں، جیسی بہتر ہوتی ہیں گھر آ جاتے ہیں کہ اور یہ سمجھتے ہیں کہ نشے کی جو عادت ہے وہ ہماری چھوٹ گئی ہے، ہمارا نشے کا علاج ہو گیا ہے، اور یہ جو لوگ جو ایکچوئل جو ہے ٹریٹمنٹ پروسیجر ہوتا ہے اسے فالو ہی نہیں کرتے، جس کی وجہ سے یہ ڈرا بیک ایسا آتا ہے کہ یہ جو ہے دوبارہ نشے کی طرف چلے جاتے ہیں اور دوبارہ سے وہی نشہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اکثر لوگوں کا یہ کنسیپٹ ہوتا ہے کہ نشہ جو ہے ہم اس کو زندگی میں چھوڑ ہی نہیں سکتے، نشہ جو ہے جو بھی شخص نشے کی طرف جاتا ہے وہ کبھی بھی جو ہے نشے کی زندگی سے واپس آ ہی نہیں سکتا، نشہ ہی استعمال کرے گا، یا تو اس کی موت ہوگی یا اس کے پاس نشہ ہوگا۔ نشے کا علاج ہے 100% علاج ہے، لیکن اگر اس علاج کو اس علاج کے پروٹوکول کے مطابق جو ہے کیا جائے تو پھر جو ہے 100% ہے اور مینیجیبل ہے اور بہت ہی آسان ہے۔ نشے کو چھوڑنے کے لیے جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ جو ہے ذہنی صحت کو بھی جو ہے بہت بہتر کرنا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ نشہ جو ہے وہ انسان کے جسم کے ساتھ ساتھ انسان کی سوچوں پر بھی جو ہے بہت زیادہ افیکٹ کرتا ہے، بہت زیادہ اس کو اثر انداز کرتا ہے۔ اسی وجہ سے وہ انسان جب جو ہے اپنی پرسنل لائف گزار رہا ہوتا ہے تو تب جو ہے بہت ساری ایسی پرابلم کو فیس کرتا ہے جہاں پر جو ہے اس کو کوئی پراپر اور ایکوریٹ سولوشن نہیں ملتا، تو وہ جو ہے دوبارہ نشے کی طرف چلا جاتا ہے۔ تو اکثر جو لوگ ہیں جو لوور اور مڈل کلاس سے جن کا تعلق ہے یہ اپنا علاج ہی نہیں کروا پاتے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، ان کے پاس ریسورسز ہی نہیں ہیں، اور وہ جو ہے پراپر ایجوکیٹ بھی نہیں ہوتے، اور نہ ہی انہیں جو ہے اتنا جو ہے ایجوکیٹ کیا جاتا ہے، اگر کیا بھی جاتا ہے تو وہ جو ہے فوکس نہیں کرتے، وہ جو ہے اس کی طرف جو ہے متوجہ نہیں ہوتے، وہ جو ہے صرف اور صرف اپنی ضرورت زندگی گزارنے کے لیے جو ہے جو بھی بیسک سٹیپس ہوتے ہیں ان کے اوپر عمل کرتے ہیں، پراپر جو سٹیپس ہوتے ہیں، پراپر جو پروٹوکولز ہوتے ہیں نشہ جو ہے چھوڑنے کے، ان کے اوپر عمل نہیں کرتے، جس کی وجہ سے یہ دوبارہ نشے کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو اگر جو ہے آپ لوگوں کا کوئی بھی کسی بھی قسم کا کویشچن ہے مجھے ڈائریکٹلی کمنٹ باکس میں آپ کمنٹ کر سکتے ہیں یا مجھے واٹس ایپ کے اوپر واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔